मैं हजरत की बारगाह से सलाम इजाजत के बाद वापस आया और फिर जिंदगी में जब भी मुझे कोई मुश्किल, मुझे कोई परेशानी और मुझे कोई उलझन और मेरी जिंदगी में जब कोई नाकामी आई या कोई भी वाकया, मैंने फौरन हजरत इमाम हसन अस्करी सलामुल्लाह रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन का अमल किया। और जब भी किया मैं हमेशा कामयाब हुआ, और जब भी किया मैं हमेशा सुरखरू हुआ, और मुझे रिस्क भी मिला, सेहत भी मिली, इज्जत भी मिली, वकार भी मिला, शान और शौकत भी मिली, और मुझे जिंदगी में कामयाबियां मिली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर मजलिस न सिर्फ महफिल है, मजलिस है, और अहलुल बैत के मनाकिब, कमालात, उनकी बरक़ात हैं, उसमें मसाइल का हल, उलझनों का हल और मुश्किलों का हल भी उसमें मौजूद है, और 100% है। हर वाक़े के साथ कोई वजीफा मिलता है, हर वाक़े के साथ कोई तस्बीह मिलती है, हर वाक़े के साथ कोई अमल और जिंदगी का एक ऐसा निज़ाम मिलता है जिसमें मुश्किलात, मसाइल, उलझने और परेशानियों से निकलने की सच्ची राहें मिलती हैं। आए मैं आप आज को एक वाक़या सुनाता हूं, और वो वाक़या बहुत कमाल वाक़या है। इमाम हसन अस्करी बहुत बाकमाल हस्ती हैं, बहुत ही ज्यादा तकवे, इल्म और सखावत के बेमिसाल बादशाह हैं, आले रसूल के। उनके बारे में एक शख्स ने एक वाक़या सुनाया, मुत्तकी बिन ज़ैद ने। वो कहते हैं कि मैं हालात, गुर्बत, तंगदस्तियों में चला गया, और हत्ता कि मेरी आखिरी सवारी घोड़ा थी वो भी बिक गया। और मैं एक वक्त ऐसा आया कि मेरे पास कुछ नहीं था, तो घोड़े की लगाम पड़ी थी पुरानी, और वो औने पौने में वो भी बिक गई। इतनी गुर्बत, इतनी तंगदस्ती, खत्म हो गया सब कुछ। कहा लोग खजूरें चुनते थे कि ये खजूर खाने की है, ये खाने की नहीं है, जो फेंक देते थे मैं वो लाता था, और बाज़ औक़ात उन खजूरों में बोसीदगी होती थी, मैं पानी से धोता था और खुद और बच्चों को खिलाता था। हत्ता कि एक वक्त ऐसा भी आया मुझे खजूरें भी ना मिली, तो मैंने खजूर की गुठली मुंह में रख के उसको चूसता रहा और अपने आप को बहलाता था और अपने बच्चों को बहलाता था खजूर की गुठली से। ये हालात मेरे ऊपर आ गए, ये हालात और ये वाकयात मेरी जिंदगी में, कि लोग मुझ में हंसने लगे। हासिदीन मेरा मजाक उड़ाते थे, और जो मेरे दोस्त थे वो मुझ पर तरस खाते थे और मुझ पर रहम खाते थे। कुछ दोस्तों ने मेरी मदद भी की खुफिया, लेकिन शायद ऊपर से फैसला कुछ और था। जो माल और जो चीजें, जो मदद मेरे पास आती थी, वो माल और चीजें, मदद मेरे घर में आके मिट्टी, दूसरे लफ्जों में सोना मेरे घर में मिट्टी बन जाता था, और मैं फाकों, तंगदस्तियों में और ज़ुबूहाली में ऐसे मेरे दिन रात गुजर रहे थे, और मैं इसी जिंदगी को देख रहा था। मैंने कभी सोचा नहीं था कि मेरे हालात ऐसे भी हो जाएंगे, और मैंने कभी सोचा नहीं था कि मेरी जिंदगी में मुश्किलात, मसाइल ऐसे भी आ जाएंगे। कैसा अजीब वाकया है। और आज भी वो नहीं, सदियों पहली बात, मैं एक सच्चा किस्सा आपको सुना रहा हूं, वो नहीं, आज भी दुनिया में कुछ लोग, और बहुत कुछ लोग ऐसे हैं जिनके गुर्बत के हालात ऐसे हैं, जिनके तंगदस्तियों के हालात ऐसे हैं, और जिनके घर में कांटे भी नहीं, फूल तो बड़ी बात है, और जिनके घर में पानी भी नहीं, मशरूब तो दूर की बात, और दूध तो बड़ी नेमत है। ये वो शख्स है जो अपने हालात बता रहा, और ये वो शख्स है जो अपनी जिंदगी की तलखियां और सख्तियां बता रहा, और जिंदगी की तलखियां और सख्तियां इस शख्स को खाई जा रही थी। कहते हैं एक दफा ऐसा हुआ कि मैं रात को भूखा सोया, और दरूद पाक पढ़ते पढ़ते मैं सो गया। मेरी आंख लग गई, मैं गहरी नींद में सो रहा था। किसी ने मेरे दरवाजे पे आवाज दी, दस्तक दी, और मैंने महसूस किया कि रात का आखिरी पहर, और कहा कि उसका एहसास इसलिए हुआ कि मुर्ग बांग दे रहा था, मुर्ग आवाज दे रहा था, बांग दे रहा था। मैं समझ गया कि रात का आखिरी पहर, जिसे हम तहज्जुद और सहरी का वक्त है। एक शख्स ने जोर जोर से मेरा नाम लिया, मुत्तकी मुत्तकी मुत्तकी। तो कहा, मैं परेशान उठा, और मुझे एक ख्याल आया कि कोई कर्ज लेने वाला है जिसने मुझसे कर्ज लेना है, और उसे पता है कि मैं सुबह सुबह रोजी की तलाश में निकल जाऊंगा, और अभी वो मुझसे कर्ज लेना चाहता है। मैं परेशान, और मैं सोचता रहा कि उसको क्या जवाब दूं। झूठ मैं बोल नहीं सकता, पर जवाब दूं तो क्या दूं। कहा, इसी सोचों और ख्यालों में मैं दरवाजे के बाहर गया तो एक शख्स मिला
ایک کالا حبشی غلام تھا اور اس نے نہایت محبت سے سلام کیا، مجھ سے مصافحہ کیا، اور ایک تھیلی تھی۔ تو میں حیران ہوا کہ تھیلی بھاری تھی، تو کہا کہ حضرت امام حسن عسکری نے تجھے یہ تھیلی بھیجی ہے، تو اپنے اس سے اخراجات پورے کر، تیری ضرورتیں پوری ہوں۔ میری آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ اچانک مدد ملی، غیبی مدد ملی، گمان، خیال اور احساس سے بالا تر۔ میں چپکے سے گھر آیا، صبح اپنے گھر کی ساری ضرورتیں لایا، اور یوں چند ہی دنوں میں میرے گھر میں ایسے محسوس ہوا کہ خوشحالی آ گئی ہے۔ میری جی میں آیا کہ میں حضرت کی بارگاہ میں جا کے حاضر ہوں اور ان کی خدمت میں عرض کروں کہ شہزادہ آل بیت، اور آپ کی مہربانی، آپ کی شفقت کہ آپ نے میرے ساتھ یہ احسان فرمایا، آپ نے میرے ساتھ یہ شفقت فرمائی۔ میں حضرت کی بارگاہ میں گیا تو حضرت مصلی پہ بیٹھے اور دعائیں مانگ رہے تھے اور آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ اہل بیت کا یہ ترا، تاج اور عظمت ہے کہ ان کی طبیعتوں اور مزاجوں میں ہمیشہ عبادات رہی ہیں، اعمال رہے ہیں، اللہ کے خزانوں سے مانگنا رہا ہے، اور پھر اللہ کے خزانوں سے مانگ کے مخلوق کو دینے کا مزاج رہا ہے۔ میں کچھ دیر بیٹھا، آپ عبادت سے فارغ ہوئے تو میں نے ان کی بارگاہ میں دست بستہ سلام پیش کیا اور نہایت ہی ممنون اور شکریہ کہ آپ نے میری اس تنگ دستی میں خبر لی اور آپ نے نہایت کرم نوازی فرمائی، اور آل رسول کی سخاوت جو ہوتی ہے واقعی ہے۔ میں نے کچھ کلمات آپ کی بارگاہ میں عرض کی۔ آیت ایک پل میں سنجیدہ ہو گئے اور سنجیدہ ہو کے فرمانے لگے، ہم آل رسول کو ایک چیز ملی ہے، میں تجھے بتاؤں، اور آئندہ کے لیے اگر تو بھی کرے گا تیری خود وسعت ہوگی، یعنی تیرے پاس مال، نعمتیں اور چیزیں ہوں گی، اور جس کو تو مال دے گا اس کے پاس بھی وسعت ہو جائے گی۔ اور پھر ٹھنڈی آواز کے فرمانے لگے، اے کاش ہم برکت کو پہچان لیتے۔ اور پھر مجھے فرمایا کہ جب تجھے پریشانی ہو اور الجھن ہو، کوئی مجبوری ہو، کوئی مشکل ہو، کوئی ناکامی ہو، کوئی پریشانی ہو، کوئی زندگی کا داغ ہو، وہ صبح ہو یا شام ہو، 2 رکعت نماز نفل حاجت کی نیت کر کے پڑھ، اور پھر توجہ سے پڑھ اور دھیان سے پڑھ اور یکسوئی سے پڑھ اور پورے اعتماد اور پورے یقین سے اور پورے دھیان سے اور پوری دل کی کیفیتوں سے پڑھ۔ اور پھر فرمایا سلام پڑھ کے بعد پھر کثرت سے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا اور آمین کہے، اور اپنے مقاصد کا تصور کرتے ہوئے، اپنے مسائل کا تصور کرتے ہوئے، اپنی مشکلات کا تصور کرتے ہوئے آمین کہے۔ اور پھر فرمایا ہمارے خاندان میں لفظ آمین اسم اعظم ہے، اسم اعظم۔ اللہ اکبر، کیا عجیب بات ہے، اسم اعظم ہے ہمارے خاندان میں، آمین، لفظ آمین اسم اعظم ہے۔ نفل حاجت کے پڑھ، سلام کے بعد دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھا، اور پھر اپنی دعا بھی مانگ، اور اپنی دعا پہ خود آمین کہے، آمین، مسلسل دعا مانگ، آمین، مسلسل دعا مانگ، آمین، مسلسل آمین کہے، مسلسل آمین کہے، اور آمین کہتا جا، اتنی دعا مانگ لمبی اور اتنے دیر آمین کہے، تیرا دل مان جائے، تیرے اندر کا یقین کامل ہو جائے، تیرے اندر دل کی کیفیتیں مکمل ہو جائیں۔ کیا؟ وہ یہ کہ میرے اللہ نے مجھے دے دیا، اور میرے رب نے میری ضرورتیں پوری کر دی، اور میری مشکل حل ہو گئی، اور میری ناکامی دور ہو گئی، اور مجھے زندگی کی راحتیں، خوشیاں اور خوشحالیاں مل گئی۔ اس طرح آمین کہے، اس طرح آمین کہے، اور اس طرح آمین کہے کہ تیرے اندر سچا وجدان پیدا ہو جائے، سچا درد پیدا ہو جائے، اور تیرے اندر سچا یقین پیدا ہو جائے۔ متقی کہتے ہیں کہ میں حضرت کی بارگاہ سے سلام اجازت کے بعد واپس آیا، اور پھر زندگی میں جب بھی مجھے کوئی مشکل، مجھے کوئی پریشانی اور مجھے کوئی الجھن، اور میری زندگی میں جب کوئی ناکامی آئی یا کوئی بھی واقعہ، میں نے فوراً حضرت امام حسن عسکری سلام اللہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا عمل کیا، اور جب بھی کیا میں ہمیشہ کامیاب ہوا، اور جب بھی کیا میں ہمیشہ سرخرو ہوا، اور مجھے رزق میں ملا، صحت میں ملی، عزت میں ملی، وقار میں ملا، شان و شوکت میں ملی، اور مجھے زندگی میں کامیابیاں ملی۔ اللہ والو، یہ بڑے تھے ہمارے، اور بڑوں نے ہمیں اللہ سے مانگنا سکھایا، اللہ کے خزانوں سے لینا سکھایا۔ اللہ کی بارگاہ میں کیا ہے، اس کے خزانوں میں، زمین آسمان میں، ہمیں یہ سکھایا۔ یہ عمل آپ کو واقعہ بھی
जहां उनकी सखावत, जहां आलुल बैत की अजमत, जहां आले रसूल की निस्बतें और उनकी हस्तियों का कमाल, वहां एक अमल भी है जो हमारी जिंदगी में। और शेख मुत्तकी फरमाते हैं, बस मुझे उसके बाद फिर किसी चीज की गरज ना रही। मेरी घर से गुर्बत भी, तंगदस्ती भी, फाके भी, बीमारियां, परेशानियां और कर्जे खत्म हुए और मैं तवंगर बन गया, तवंगर बन गया और मेरी जिंदगी में तवंगरी आ गई। मैं अमल मुसलसल करता रहा, रोजाना नफिल पढ़ता और रोजाना ये अमल करता, रोजाना नफिल पढ़ता, रोजाना ये अमल करता और गिड़गिड़ा के करता। आप भी कोई वक्त मुकर्रर कर लें, मुकर्रर नहीं, जिस वक्त कर लें, फारिग वक्त हो, पूरी तवज्जो से और पूरे ध्यान से, फिर देखें हालात कैसे फिरते हैं और कड़ी धूपें कैसी ठंडी छांव में, आप देखें तो सही। हाँ, साए ढलते हैं, साए ढलते हैं। अगर बहुत लंबा दिन है तो रात भी आती है और शाम भी आती है और ठंडक भी आती है, और अगर सूरज की बहुत गर्मी है तो चांद की चांदनी भी आती है। आए आले रसूल से ये मोहब्बत के फूल और मोती ले लें, जरूर करें, बहुत करें। मैंने बेशुमार लोगों को बताया और जिन जिन को बताया उन्हें हमेशा बरकतों के खजाने मिले, उन्हें हमेशा रहमतें, इज्जतें और शान शौकतें मिली। जरूर करें, इस बात को बहुत ज्यादा फैलाएं और ये छोटी छोटी मजालिस लोगों को बहुत ज्यादा शेयर करें और लोगों को बहुत ज्यादा इस पे लाएं। किसी का काम हो जाएगा, किसी का भला हो जाएगा, आपका घर पहले आबाद हो जाएगा। जज़ाक।